बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज का हमारा लेक्चर नंबर 10 है और मनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का हम पैराग्राफ नंबर 3 पढ़ेंगे। तो सफ़ा नंबर 1 है, यहाँ देखें नीचे से आखिरी पैराग्राफ है ये। इनका एक और कारनामा जो नहायत काबिल कदर है, सलातीन बनी उमैया की नाजायज़ कार्रवाइयों का मिटाना था। तो यहाँ चूँकि पीछे हम उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के मुख्तलिफ़ कारनामों के हवाले से बात करते चले आ रहे हैं, तो यहाँ मुसन्नफ़ ने आपके मतलब यहाँ एक और चीज़ आपके कारनामों में पेश की है और वो कह रहे हैं कि इनका ये एक जो नहायत काबिल कदर कारनामा है वो ये है कि सलातीन बनी उमैया, सलातीन जो है ये सुल्तान की जमा है और बनी उमैया ये एक सिलसिला आप कह लें कि खिलाफत ये चला है और ये हज़रत अमीर मुआविया से शुरू हुआ था और ये 661 ईस्वी में ये जो सिलसिला खिलाफत है ये शुरू हुआ था और 750 ईस्वी तक ये चला है। इसमें तकरीबन कोई 14 ऐसे आप कह लें कि फरमारवा गुजरे जो हमें तारीख़ में जिनका नाम मिलता है। तो इन लोगों ने जिस वक़्त अपनी खिलाफत का दौर गुजारा तो उसमें इनकी काफ़ी नाजायज़ कार्रवाइयाँ मौजूद थीं। उनको हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने ख़त्म किया। सलातीन बनी उमैया ने मुल्क का बड़ा हिस्सा जो ज़िम्मेदारी की हैसियत से रियाया के कब्ज़े में था अपने ख़ानदान के मेंबरों को जागीर में दिया था। जिस तरह सलातीन तैमूरिया के ज़माने में बड़े बड़े सूबे शहजादों की जागीर में दे दिए जाते थे। यानी जब बनु उमैया का दौर शुरू हुआ तो उसमें मुख्तलिफ फरमारवाओं ने जो अवामुन नास की जागीरें थीं उनको आहिस्ता आहिस्ता हथिया लिया, उन पर कब्ज़ा कर लिया और अपने रिश्तेदारों को, करीबी अजीज़ों को उन जागीरों को उन गरीबों से लेकर उनके नाम उनको कर दिया। तो ये जो एक नजायज़ कार्रवाई थी ये हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में आकर उन्होंने इसको ख़त्म किया और ये जागीरें वापस दिलाईं। और साथ मुसन्नफ़ ये मिसाल भी दे रहा है कि जिस तरह सलातीन तैमूरिया यानी कि ये अमीर तैमूर के दौर में जब उनका दौर था तो उस वक़्त जुल्म, तशद्दुद, जबर ये सब कुछ आम था। तो उस वक़्त वो लोग भी जहाँ जाते मार धाड़ करते और जो भी इलाके उनको मिल जाते वो उन सब पर कब्ज़ा कर लेते और फिर अपने अजीज़ों अकारब, अपने बेटों को वो ये सारी ज़मीनें दे देते जिनका रकबा सैकड़ों हज़ारों मीलों पर मबनी होता। तो इसी तरह का सिलसिला बनु उमैया के दौर में भी हुआ। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ तख्ते खिलाफत पर बैठे तो सबसे पहले इनको इसका ख्याल हुआ और जैसे ही उन्होंने खिलाफत का मनसब संभाला तो उनको सबसे पहले इसी का ख्याल आया कि ये बहुत जो जुल्म हो चुका है, ये एक जो बिद्दत चली आ रही है, मैं इसको ख़त्म करूँगा। लेकिन ऐसा करना तमाम ख़ानदान खिलाफत को दुश्मन बना लेना था, क्योंकि अगर वो ये जागीरें वापस करवाते तो यकीनन ये तमाम बनु उमैया के जितने भी बड़े बड़े ख़ानदान उस वक़्त थे उनके पास ये जागीरें थीं। तो इनको वापस कराना ये कोई आसान मरहला नहीं था। यकीनन उस वक़्त के जो बड़े बड़े लोग उनके ख़ानदान में मौजूद थे वो उनसे नाराज़ हो जाते। ताहम उन्होंने इसकी कुछ परवाह न की, यानी उनकी नाराज़गी को भी मोल लेना उन्होंने मंजूर कर लिया, लेकिन ये फ़ैसला कर लिया कि ये तमाम जागीरें मैं वापस करूँगा। जिस तरह के अल्लाह पाक ने सूरह माइदा में कहा है कि किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इंसाफ से ना हटा दे, कि जब तुम इंसाफ करने बैठो तो फिर ये ना हो कि तुम्हें अपनों का ख्याल आए या किसी दूसरे का, किसी मोतबर का या किसी छोटे का या बड़े का, बल्कि नहीं, जो इंसाफ का तकाजा है सिर्फ और सिर्फ उसी को पूरा किया जाए। तो इसी को हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने अपनी ज़िंदगी में बुनियाद बनाया और ये जागीरें वापस करने की ठान ली। अव्वल जब उन्होंने ये इरादा किया तो तमाम ख़ानदान ने उम्मे उमर को, जो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की फुफ्फी थीं, सफ़ीर बनाकर भेजा
کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی پھپھی کو انہوں نے سفیر بنایا اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ہاں بھیجا۔ انہوں نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے پاس جا کر کہا کہ تمام خاندان برہم ہے، یعنی ناراض ہے کہ یہ جو آپ جاگیریں واپس کرنا چاہتے ہیں، اور اگر آپ ایسا کریں گے تو تمام خاندان کی ناراضگی مول نہ ہوگی، اور مجھ کو ڈر ہے کہ عام بغاوت نہ ہو جائے، کہ اگر آپ اتنا بڑا اقدام اٹھائیں گے تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ تمام بڑے لوگ اس خاندان کے یہ آپ کے خلاف ہو سکتے ہیں، آپ کی بادشاہت کو خطرہ ہو سکتا ہے، بغاوت ہو سکتی ہے۔ عمر بن عبدالعزیز نے کہا میں قیامت کے سوا اور کسی دن سے نہیں ڈرتا۔ وہ مایوس ہو کر چلی گئیں کہ آپ نے بغیر کسی خوف و خطر کے، بغیر کسی دباؤ میں آئے ان کو یہ بات واضح کر دی کہ میں کسی بھی قسم کا دباؤ جو ہے وہ برداشت نہیں کروں گا۔ جس طرح وہ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اسلام کی بقا کی خاطر اپنے نفع و نقصان سے درگزر کیا کرو، کہ اگر اسلام کی بقا چاہتے ہو تو پھر اس میں تم لوگ اپنا ذاتی فائدہ، ذاتی مفاد کبھی بھی اس میں شامل نہ کریں۔ تو اس طرح اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اپنی پھپھی کو یہ چیز واضح کر دی کہ جو اللہ کا حکم ہے وہی سب پر مقدم ہے۔ خود عمر بن عبدالعزیز کے قبضے میں بھی اسی قسم کی جاگیریں تھیں جو ان کے خاندان کو بنو امیہ کی طرف سے عنایت ہوئی تھیں، کہ جب ان کے بڑے ان سے پہلے جو فرمانروا تھے ان کے پاس بھی اسی قسم کی عوام الناس کی جاگیریں ان کے قبضے میں تھیں۔ عمر بن عبدالعزیز نے جب ان جاگیروں کا فیصلہ کرنا چاہا تو بڑے بڑے مذہبی علماء یعنی مکحول، میمون بن مہران اور ابو قلابہ کو بلایا۔ یہ نام جو ہیں یہ بنو امیہ کے بڑے بڑے اس دور کے علماء ہیں، تو ان کو بلایا گیا اور کہا کہ ان جاگیروں کی نسبت آپ لوگوں کی کیا رائے ہے، کہ یہ جاگیریں جو میرے پاس ہیں ان کے متعلق تم لوگ کیا کہتے ہو؟ مکحول نے دب کر جواب دیا، یعنی تھوڑا جھجک کر کہ سامنے خلیفہ بھی ہے، اگر میں کوئی ایسی بات کہہ دوں تو یہ برا نہ منائیں۔ عمر بن عبدالعزیز نے میمون کی طرف رخ کیا کہ تم خدا لگتی کہو۔ انہوں نے کہا اپنے صاحبزادے عبد الملک کو بلا لیجئے، کہ یعنی انہوں نے ایک آپ کہہ لیں کہ عذر کر کے آپ کے بیٹے کو اس معاملے میں شامل کرنے کی کوشش کی۔ وہ آئے تو عمر بن عبدالعزیز نے کہا کیوں عبد الملک، اس معاملے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ انہوں نے کہا سب واپس کر دینی چاہیے، ورنہ آپ کا شمار بھی انہی ظالموں اور غاصبوں میں ہوگا۔ یعنی آپ کے بیٹے نے بھی وہی بات کہی کہ جو اللہ اور اس کے رسول نے فرمایا ہے، اور باپ کے فیصلے کو تقویت دی کہ آپ کو یہ جائیدادیں واپس کر دینی چاہیے۔ اور حالانکہ جس وقت ان علماء نے آپ کے بیٹے عبد الملک کو بلایا تھا تو اس کا ایک جو اس کے اندر غایت نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ عموماً انسان دنیا میں جب اپنا مال و متاع اکٹھا کرتا ہے تو وہ کچھ تو اپنی ذات کے لیے اور زیادہ اپنی اولاد کے لیے اس کو جمع کرتا ہے، اور چونکہ وہ بھی علماء حضرات تھے، ان معاملات کو سمجھتے تھے، اس نزاکت کو، اسی لیے انہوں نے عبد الملک کو یہاں بلا لیا۔ لیکن حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اولاد کو سامنے نہ رکھا، مال کو سامنے نہ رکھا، بلکہ اللہ کے حکم کو سامنے رکھا۔ ورنہ اگر آپ تھوڑا پیچھے نظر دڑا کے دیکھیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں، جب حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں عذاب آیا، اور تب انہوں نے بھی یہ دعا کی تھی کہ اے اللہ میرا بیٹا ہے اس کو بچا لینا، کنان، لیکن وہ بعد میں تباہ ہو گیا، یہ ایک لمبی کہانی ہے۔ لیکن یہاں یہ کہنا مقصود ہے کہ انبیاء کو بھی اپنی اولاد سے محبت جو ہے وہ مختلف جگہ پر ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ بھی اپنی اولاد سے محبت کرتے ہیں، لیکن یہاں حضرت عمر بن عبدالعزیز نے ایسا نہیں کیا کہ اپنی اولاد کے لیے جاگیروں کو چھوڑ لیں، ان کو بچا لیں، بلکہ اللہ کے حکم کو مقدم خیال کیا۔